नाज़रा व तजवीद। ज़बर ज़ेर पेश को हरकात कहते हैं। हरकात को जल्दी पढ़ें और थोड़ा भी न खींचें। आ आ आ, बा बा बा, ता ता ता, सा सा सा, जा जा जा, हा हा हा, खा खा खा, दा दा दा, ذا ذا ذا، را را را، ذا ذا ذا، سا سا سا، شا شا شا، صا صا صا، ظا ظا ظا، طا طا طا، ظا ظا ظا، ع ع ع، غا غا غا، فا فا فا، قا قا قا، کا کا کا، لا لا لا، ما ما ما، نا نا نا، وا وا وا، हा हा हा, आ आ आ, या या या। तालीम एप्लीकेशन डाउनलोड करें और एक माँ घर में खुद अपने तमाम बच्चों की इस्लामिक टीचर बन जाए और दूसरों को ज़रूर शेयर करें।